कोऑर्डिनेशन क्या हो सकती हैं और ये प्रॉब्लम्स क्या हैं, इस बारे में हम राय लेने के लिए हमने टेलीफोन पर राब्ता किया है ब्रिगेडियर बाबर साहब से। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। बाबर साहब, जिस तरह से सारी सिचुएशन आपके सामने है, पाकिस्तान की तरफ से बलूचिस्तान पर हमले के जवाब में ऑपरेशन मर्ग बर सरमचार के जरिए ईरान को जवाब दे दिया गया है। आप क्या समझते हैं आने वाले दिनों में हालात किस कदर बिगड़ सकते हैं और या फिर मामला सॉर्ट आउट हो सकते हैं? ठीक है, उनसे गालिबन हमारा राबिता मुनक़ता हो चुका है। दोबारा हम राबिता बहाल करने की कोशिश करेंगे। शाहिद साहब, यही सवाल मैं आपसे करूंगी। जैसा कि आप बता रहे हैं कि कुछ प्रॉब्लम्स हैं और कुछ इश्यूज़ हैं जिनको हाईलाइट करना बहुत ज़रूरी है। क्या समझते हैं कि इन वजूहात की बिना पर ईरान की तरफ से इस तमाम तर मामलात में पहल की गई? देखें, इसकी जब ये इंक्वायरी होगी, दोनों मिलकर बैठेंगे और लोग बात करेंगे तो शायद जो है वो चीज क्लियर इसका एविडेंस सामने आएगा। बिकॉज रेवोल्यूशनरी गार्ड की तरफ से ये एक्शन लेना कैनॉट बी इंडिपेंडेंट, और अगर इंडिपेंडेंट नहीं है तो वो क्या इंफॉर्मेशन थी जो कि ईरान के पास थी, और वो इंटेलिजेंस शेयरिंग पाकिस्तान के साथ क्यों नहीं कर सकता था? वाई पाकिस्तान हैज नॉट बीन इन्फॉर्म्ड अबाउट द थिंग and why they went unilaterally for kinetic action? ये बहुत मेजर सवाल है। जाहिर है जब आप किसी मुल्क के ऊपर हमला करते हैं, जो भी रीजन हो, तो उसकी एक जो है वो इंटरनेशनल लेवल पे उसकी एक ह्यूमन क्राया होती है जी। और आप ये नहीं कर सकते कि जी आप इंटरनेशनल लेवल पे अंडर द यूएन चार्टर आप ये कर सके। तो उसकी लोग पूछते हैं कि जी क्या वजह थी, वाई दैट इंटेलिजेंस वाज नॉट शेयर्ड विद पाकिस्तान, वाई दे वेंट फॉर द काइनेटिक एक्शन इंडिपेंडेंटली। और उसी के रिस्पांस में आप देखें कि पाकिस्तान ने आज सुबह जो है वो उन टारगेट्स को और प्रिसाइज वेपन्स के साथ टू अवॉइड द कोलैटरल डैमेज उन लोगों पे जो कि बीएलए जो कि पाकिस्तान के बलूचिस्तान में मारे में करते हैं, दहशतगर्दी भी कर रहे हैं, आईडीज भी लगा रहे हैं, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के अगेंस्ट भी वो टारगेट किलिंग करते हैं। तो अगर कहने का मेरा मकसद ये है कि जी बॉल इज नाउ इन द ईरान कोर्ट, क्या वो एस्केलेट करना चाहता है? बिकॉज पाकिस्तान इज नॉट इराक और सीरिया। पाकिस्तान इज अ कंट्री ऑफ 25 करोड़ लोगों का है, विच हैज क्रेडिबल फुल स्पेक्ट्रम डेटरेंस। जी बिल्कुल। और शाहिद साहब, जिस तरह से हम ये देख रहे हैं कि कोई भी मामला हो, पाकिस्तान की तरफ से हमेशा तहम्मुल और बुर्दबारी का मुजाहिरा किया जाता है, लेकिन आज ये एक क्लियर मैसेज भी जा रहा है उन तमाम दुश्मन अनासिर को जो कि पाकिस्तान की तरफ सही इरादे से नजर नहीं रखते। तो क्या समझते हैं कि पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत को चैलेंज करने की बिल्कुल भी इजाजत नहीं देगा, और ये क्लियरली मैसेज भी कन्वे हो चुका है तमाम दुश्मन पाकिस्तान को? यस, एब्सोल्युटली, आप बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं कि आप देखें, चाहे वो इंडिया की तरफ से बालाकोट ऑपरेशन जो है उसका रिस्पांस हो या ये ईरान का। इंडिया तो 70 साल से हमारा दुश्मन है, वो कोई ऐसा मौका नहीं छोड़ेगा जिसमें पाकिस्तान को लेट डाउन करे। बट ईरान इज अ ब्रदरली कंट्री, दैट इज वेरी सरप्राइजिंग कि जी वो क्या इंफॉर्मेशन थी विच लेट देम टू दिस स्टेट कि जी वो काइनेटिक एक्शन पे आ जाते हैं पाकिस्तान में। अभी इसको जब देखा जाएगा क्या वो इंफॉर्मेशन किसने इनको प्रोवाइड की, बिकॉज इंडियन रॉ इज वेरी वेरी एक्टिव। यू नो कि हमने रॉ का एजेंट जो है वो हमारे पास अभी भी है, जो कि ईरान के थ्रू बॉर्डर से जो पाकिस्तान में बलूचिस्तान में क्रॉस किया था एंड एक्सेप्टेड कि जी हमने बलूचिस्तान में मैं ये नेटवर्क चला रहा था। ही इज अ सर्विंग नेवल ऑफिसर ऑफ इंडियन नेवी। तो पाकिस्तान ने बीइंग अ ब्रदर कंट्री, हमने ईरान को ओपनली, ऑल्दो ओपनली हमने इस पे कोई जो है वो कंडेम नहीं किया था। लेकिन अभी जो चीजें हुई हैं, अटैक, काइनेटिक अटैक जो किया है इस पे पाकिस्तान पे,
دیٹ از ویری انپریسیڈنٹڈ. اور میں یہ ایکسپیکٹ کروں گا ایرانین ہائی اپ سے کہ وہ بیٹھیں گے, اپنا ساتھ جوڑ کے بیٹھیں گے اور اس کا حل نکالیں گے, جیسے کہ چائنا نے کل کہا ہے کہ اس کو ایسکلیٹ نہ کیا جائے, بیکاز ایسکلیشن is neither in the favor of Iran nor in the Pakistan. Nor in the Pakistan. جی سر. ٹھیک ہے جی. جی سر. دوسری چیز یہ ہے کہ it is not in the favor of what is going on in the Middle East, especially under the what is happening in the Gaza. It is not in the interest of South Asia. It's not in the interest of the people of Asia itself. اور اس میں جو ہے وہ we will be embroiled in a way کہ ہمیں کوئی سمجھ نہیں آئے گی اکانومی ملکوں کی جیسے جس طرح چل رہی ہیں. تو آئی تھنک کہ جی اس میں سینس ول پرویل اینڈ ایرانین ہائی اپس جو ہیں وہ اس کو ریسٹرینٹ ایکسرسائز کریں گے اور ٹیبل پہ آ کے بات کریں گے, ٹیبل پر آ کر بات کریں گے, اور ایکسپیکٹ بھی یہی کر رہے ہیں. سر آپ جس طرح سے بتا رہے ہیں کہ اگر ان کے پاس کچھ خاص انفارمیشن تھی بھی تو ایک خاص طریقہ کار بھی ہوتا ہے. ایران کی طرف سے پاکستانی حکام سے رابطہ کیا جانا تھا, یہ ہونا چاہیے تھا کہ پاکستانی حکام سے بات چیت ہوتی, انہیں کانفیڈنس میں لیا جاتا اور بعد میں یہ کارروائیاں ہوتی. اس طرح کی ان ایکسپیکٹڈ کارروائیاں ہونا, کیا سمجھتے ہیں یہ چیزیں کس طرف کو جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں؟ دیکھیں یہ آپ اس طرح یونیلیٹرلی کسی کے اگینسٹ آپ ایکشن نہیں کر سکتے انڈر دی پریزنٹ انوائرمنٹ آف دا UN اینڈ دی ورلڈ آرڈر اینڈ ادر تھنگس. اگر یہ چیز ایکسپٹ ہو گئی تو پھر تو ایک دنیا میں کوئی رول نہیں چلے گا. کوئی جس پہ مرضی جو طاقتور ہے وہ دوسرے پہ فائر کر دے گا. پاکستان never did it. We never did it against Afghanistan, despite the fact that we have the credible information and intelligence that TPP is operating from Afghanistan in Pakistani territory. Because آپ یہ نہیں کر سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان is not a small state like Iraq or Syria. پاکستان کا جو ہے وہ 10th most trained army اور ویل اکوپڈ آرمی ہے. ڈو یو ایکسپیکٹ کہ جی آپ چند میزائل فائر کریں گے اور اس کا جواب پاکستان نہیں دے گا یا اس کا ریٹیلیشن وہ نہیں کرے گا؟ تو آئی تھنک جو شارٹ سائٹڈ ویو لیا ہے لوگوں نے, ایرانین پیپل دوز ہو ٹک دس ڈیسیژن, دے شوڈ ہیو تھاٹ اباؤٹ اٹ کہ اس کی ریپریکاشنز کیا ہوں گی, اور اس کی ریپریکاشن جو ہیں اللہ کرے کہ یہ چیزیں سیٹل ہو جائیں, ورنہ اس کی بہت سویر ریپریکاشنز ہوں گی بھی ہو سکتے ہیں. جی شاہد صاحب, اور جس طرح سے چین کی طرف سے ایران اور پاکستان کو ثالثی کی پیشکش کی گئی ہے, سر یہ بھی ایک بڑا اچھا قدم ہے کہ چین کی طرف سے یہ پیشکش کی گئی ہے کہ ان معاملات کو بیٹھ کر سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے. سر کیا ہم ایکسپیکٹ کریں, توقعات ہیں کہ ایران اب ایک ٹیبل پر آ کر ان چیزوں پر مذاکرات کے لیے بیٹھے گا؟ امید تو کرنی چاہیے. یو شوڈ آلویز ہوپ فار دا پازیٹیو تھنگ. اور جو ہے یہ امید کرنی چاہیے کہ جی جو ہے اس کا ایک پازیٹیو آؤٹ کم ہوگا, بیکاز ایران چائنا ہیز اے بگ اسٹیک ان ایران. انہوں نے بہت انویسٹمنٹ کی ہے ایران میں, اینڈ چائنا وڈ نیور لائک کہ ایران جو ہے وہ اس طرح کے کسی مسئلے میں جو ہے وہ انوالو ہے. دوسرا چائنا کے ساتھ پاکستان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں, دے آر لائک آر آئرن فرینڈز. تو آئی تھنک دونوں سائڈوں پہ چائنا جو ہے وہ ایکسرسائز کر سکتا ہے, اور ایرانین جو ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اس چیز کے انہوں نے ایک غلطی کر دی ہے, اٹس اوکے, تو لیکن اس کو آگے ایسکلیٹ کریں گے تو نقصان جو ہے وہ یہ دیکھیں کہ یہ دو اسلامک برادر ملکوں کا نقصان.